10 की सुबह को हमने सिविल जज साहब को दरख्वास्त दी कि जनाब हमें सोनिया सदर का फोन आया है। वो कह दिया कि मैं अदालती फैसले को नहीं मानती हूँ। अच्छा, ये ऐसा उन्होंने कहा है? ये 100% कहा जगह कौन सी अदालतें, जो मैं हूँ ये प्लाट हमारा है, किसी डिग्री को नहीं मानते। लेकिन उसी रात को 8-9 बजे रात को कम से कम कोई 200-300 पुलिस वाले थे, ये अपनी गाड़ी पे वहां पे गई और पूरी सर्च लाइटों की चकाचौंध से इसने बुलडोजरों की मदद से फिर वो चार दीवारी जिसका कब्जा हमें अदालत ने दिलाया था उसको डिमॉलिश कर दिया। इसने कहा ये वकील आ जाते हैं, मैं किसी वकील को नहीं मानती, मैं किसी अदालत को नहीं मानती, जो मैं कहती हूँ वही हर्फ आखिर होता है। सर वैसे अगर आप देखें तो पहले भी तो अदालत ने आपको कब्जे लेके दिए, अब भी तो कोई कानूनी रास्ता इख्तियार किया। वकला हमने 42-40 साल, वो हुमायूं भुट्टो की उम्र उस वक्त 32 साल जब उन्होंने जो प्लाट खरीदा, आज 72 साल के वो हो गए। ये कोई इलाज नहीं कि सोनिया को जहाँ से ट्रांसफर कर दिया जाए, एक जगह ट्रांसफर कर देगी वो दूसरी जगह जाके बदतमीजी करेगी। पूरे पंजाब के वकला को उस वक्त तक बाइकआउट करना चाहिए जब तक ये मुलाजमत से बर्खास्त नहीं होता। अब अगर वकला ही इंसाफ ढूंढने के बाहर आ गए तो हम ये जो केस कर रहे हैं, सच्ची बात है, मेरा यकीन दिल कर रहा है मैं इनको फीसें वापस कर दूंगा, जाए भाई हम बेबस हो गए, हम अपने आप को इंसाफ नहीं दिला सके, मैं आपको क्या दिलाना है, हमारी कोई नहीं सुनता, आपकी कौन सी सुनेगा। सोचा था कि हाकिम से करेंगे फरियाद, वो कम वक्त भी तेरा चाहने वाला निकला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल बासित इकराम और आप देख रहे हैं सियालकोट प्लस। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं सियालकोट की ज़िला कचहरी के अंदर और आज यहाँ पर एक वाक़या पेश आया। वकला बरादरी की जानिब से जो है वो एक पुरजोर एहतजाज किया गया और AC ऑफिस असिस्टेंट कमिश्नर सोनिया सदफ के ऑफिस जो है वो मार्च किया गया और प्रॉपर एक दावा बोला गया। ये सारा कुछ क्यों हुआ और इसकी नौबत क्यों पेश आ गई, यहाँ तक ये मामला क्यों पहुँच गया, जिस केस की वजह से ये सारा मामला हुआ, वाक़या ये सारा हुआ, उस केस को जो लड़ रहे हैं अदालत के अंदर मकसूद अहमद भट्टी साहब, जो साबिक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन सियालकोट भी हैं, उनसे हम जानते हैं कि ये सारा वाक़या पेश क्यों आया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1982 में हुमायूं भुट्टो ने एक प्रेम नगर में एक प्लाट सूबा पंजाब से नीलामी में खरीद किया। उन्होंने कहा कि चूंकि अभी इसका केस हाई कोर्ट में चल रहा है, जब हाई कोर्ट से केस खत्म होगा, वहां पे कुछ नाजायज काबज थे, तो हम आपकी बोली को कंफर्म करके प्लाट आपको दे देंगे। सर ये प्लाट मुझे पहले बताइएगा किस जगह? ये प्लाट प्रेम नगर सियालकोट में वाक़या है। ठीक है। और ये इवैक्यू प्रॉपर्टी थी, बहालियत की प्रॉपर्टी थी। उन्होंने कहा कि बहालियत की प्रॉपर्टी किसी को लाट नहीं हमने करनी, अलबत्ता उनके छोटे छोटे प्लाट बना के उन्होंने इसको ऑक्शन कर दिया। उनमें से एक प्लाट हुमायूं भुट्टो एडवोकेट ने 82 में ज्यादा बोली देकर खरीद लिया। उसके बाद जब हाईकोर्ट में केस चलता रहा, हाईकोर्ट में केस हुकूमत के हक में हो गया। उसके बाद भुट्टो साहब ने डिप्टी कमिश्नर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से कहा कि चूंकि ये प्रॉपर्टी मैंने ऑक्शन में खरीद की है, ये मुझे इसकी बकायदा मलकियत दे दी जाए। उन्होंने टाल मटोल करते रहे। इसके बाद भुट्टो साहब ने एक केस तकमील मोहतस का, जिसको स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का केस कहते हैं, ये केस उन्होंने आज से तकरीबन कोई 12 साल पहले अदालत में दायर किया। उसमें बकायदा उसका उन्वान था हुमायूं भुट्टो बनाम सूबा पंजाब वगैरह, जिसमें डिप्टी कमिश्नर साहब भी पेश, उनकी तरफ से वकील पेश होते थे, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के नुमाइंदे पेश होते थे। वो केस बकायदा कंटेस्ट हुआ, उसमें शहादतें हुई, आर्गुमेंट्स हुए। बिल आखिर जज साहब ने, उस वक्त के सिविल जज साहब ने केस हुमायूं भुट्टो के हक में डिग्री कर दिया कि उन्होंने कहा जी प्लाट पे बिल्कुल हुमायूं भुट्टो का हक है, हुमायूं भुट्टो को ये प्लाट दिया जाता है। ठीक है। उसके बाद सूबा पंजाब ने, जिसके नुमाइंदे यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर सियालकोट होते हैं, उन्होंने अपील फाइल की। उनकी अपील भी एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहब सुबह सादक साहब होते थे, उन्होंने खारिज की। उसके बाद उन्होंने हाईकोर्ट में गए, हाईकोर्ट में भी फैसला सूबा पंजाब के खिलाफ हो गया। उसके बाद उस डिग्री की रूह से सुल्तानी बयाननामा हुमायूं भुट्टो के हक में तस्दीक व तकमील हुआ। सही। उसके बाद बकायदा अदालत के जरिए बजरिया बैरफ हुमायूं भुट्टो ने उस प्लाट का कब्जा लिया, वहां पे अपनी चार दीवारी तमीर की। 2018 के अवाइल में या 2017 के आखिर पे उस वक्त के MPA चौधरी कराम साहब होते थे, मुस्लिम लीग का दौर था, उन्होंने यहाँ पे कहा जी हमने पार्क बनाना है। उसमें इस प्लाट को भी रातों रात उन्होंने चार दीवारी जो बनी हुई थी उसको मस्मार करवा कर उसको बकायदा खत्म कर दिया। सही। उस वक्त हुमायूं भुट्टो ने 22A 22B एक ज़ाब्ता फौजदारी की है, उसके तहत दरखास्त दी कि उस वक्त के डिप्टी कमिश्नर और AC के खिलाफ पर्चा दर्ज किया जाए। वो हमारी दरखास्त मंजूर हुई लेकिन पर्चा ना हुआ।
ہم نے انلیگل ڈسپوزیشن کے تحت پٹیشن فائل کی کہ ہمارے پلاٹ پر ہماری چار دیواری پر نجائز قبضہ کر لیا گیا ہے، اس کو ختم کیا جائے۔ وہ ہماری درخواست اس وجہ سے اس کو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج صاحب نے خارج کر دی کہ جناب چونکہ اس میں حکومت ملوث ہے تو ہم اس کو حکومت کو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اس کے بعد ہمیں دوبارہ عدالت دیوانی میں دعویٰ دائر کرنا پڑا کیونکہ ہم اس جگہ کے مالک تھے، ہمارے حق میں رجسٹری تھی، ہمارے حق میں انتقال موجود تھا۔ یہ 2018 کی بات ہے؟ یہ 2018 کی بات ہے۔ وہ کیس اس کے بعد چلتا رہا، پھر کیس ہمارے حق میں ڈگری ہو گیا، صوبہ پنجاب کے خلاف آ گیا۔ صوبہ پنجاب نے مختلف بندوں کو کھڑا کر کے ایک 12-2 ہے ہماری ضابطہ دیوانی کو، اس کے درخواستیں دی۔ وہ درخواستیں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج صاحب ایک ہوتی تھی شازیہ چیمہ، اس نے خارج کی۔ پھر اب محمود افضل شاہ صاحب سول جج ہیں، انہوں نے خارج کی۔ اس کے بعد ہم نے باقاعدہ پھر بذریعہ عدالت، بذریعہ بیلف اس کا قبضہ لیا پلاٹ کا۔ وہاں پہ ہم نے چار دیواری دوبارہ تعمیر کی۔ 10 کی شام کو ہم نے صبح 10 کی صبح کو ہم نے سول جج صاحب کو درخواست دی کہ جناب ہمیں سونیا صدر کا فون آیا ہے، وہ کہہ دیا کہ میں عدالتی فیصلے کو نہیں مانتی ہوں۔ اچھا، یہ ایسا انہوں نے کہا ہے؟ یہ 100% کہا جائے گا۔ کون سی عدالتیں؟ جو میں ہوں، یہ پلاٹ ہمارا ہے، صوبہ پنجاب کا ہے، ہم نے کسی بھی صورت کسی ڈگری کو نہیں مانتے۔ ہم نے 10 کی صبح کو ادھر آگے سول جج صاحب کو درخواست دی کہ جناب خدا اگر اس کو بلائیں، اس کو کہے کہ اگر آپ کو تکلیف ہے تو اس کو اپیل کر لیں، ہائی کورٹ میں چلی جائیں، لیکن عدالتی فیصلوں کو بھی احترام کریں۔ انہوں نے 24 کے لیے ان کو نوٹس جاری کر دیے، لیکن اسی رات کو 8-9 بجے رات کو کم از کم کوئی 200-300 پولیس والے تھے وہاں پہ، باقاعدہ ٹی ایم اے کا عملہ تھا وہاں پہ، کرینے موجود تھی وہاں پہ، ٹرالیاں موجود تھی۔ یہ اپنی گاڑی پہ وہاں پہ گئی اور پوری سرچ لائٹوں کی چکا چوند سے اس نے بلڈوزروں کی مدد سے پھر وہ چار دیواری جس کا قبضہ ہمیں عدالت نے دلایا تھا اس کو ڈیمالش کر دیا۔ پھر ہمارے بندے ان کے پاس گئے، ہم نے سیشن جج صاحب سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا اچھا کچھ کرتے ہیں، لیکن کوئی چیز نہ ہوئی۔ اس نے کہا یہ وکیل آ جاتے ہیں، میں کسی وکیل کو نہیں مانتی، میں کسی عدالت کو نہیں مانتی، جو میں کہتی ہوں وہی حرف آخر ہوتا ہے۔ اس وجہ سے آج مجبوراً 10 کے بعد 5 دن ہے، 5 دن کے طویل انتظار کے بعد واہ ویلا کے بعد آج بار کا اجلاس ہوا۔ تو بار کے اجلاس میں یہی تھا کہ ہم جو قانون کو نہیں مانتا، یہ ڈپٹی کمشنر ہو، اے سی ہو، عدالت ہو، یہ اس وجہ سے ہم ان کی عزت کرتے ہیں کہ یہ قانون کو کا نفاذ کرنے والے ہیں، اور جو کہتے ہیں میں قانون کو مانتا ہی نہیں ہوں، پھر ان کی کیا حیثیت ہے؟ تو سر ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گا، جو لاسٹ فیصلہ آیا عدالت کا وہ کس ڈیٹ کو آیا؟ اور یہ 10 تاریخ یہ عدالت کا فیصلہ آئے ہوئے بھی 2 سال ہو گئے ہیں، لیکن مختلف درخواستوں کے ذریعے کیونکہ 12/2 کی درخواست تھی، پینڈنگ تھا۔ اس کے بعد جو فائنل ہے، فائنل ہمیں قبضہ ملا وہ 8 یا 9 نومبر کی بات ہے۔ اس کے دوسرے یا تیسرے روز رات کو اس نے، میں کہتا ہوں اگر وہ سمجھتے ہمارا کوئی رائٹ ہے تو عدالت میں جاتے، عدالت میں جا کے آرڈر سسپینڈ کروا لیتے، وہ نہیں مانتے اوپر عدالت میں جاتے۔ لیکن اگر پاکستان میں عدالتوں کا ہی احترام نہیں ہونا تو پھر یہ SCDC پہ جو ملک کا رہنے کا جواز ہی ختم ہو جاتا ہے۔ یہ ملک آئین کے تحت قائم ہے جس کے تحت عدالتوں کے فیصلے ہی حرف آخر ہوتے ہیں، وہ چاہے وزیر مملکت ہو، چاہے صدر ہو، چاہے گورنر ہو، چاہے DC ہو۔ مشرف کو کے خلاف یہی ہم احتجاج کرتے تھے کہ وہ کہتا میں کسی عدالت کو نہیں مانتا۔ ہم نے کہا کہ آپ کو عدالتوں کو ماننا پڑے گا۔ اب اس کو ہٹایا تو یہ سونیا صدف، یہ جو چھوٹی سی سسٹر کمشنر ہے، یہ کہتی میں نہیں عدالت کو مانتی، میں نہیں مانتی۔ بھئی اگر عدالت کو نہیں مانتی تم تو پھر آپ کی صیت کیا ہے؟ جا کے کریں استعفیٰ دے کے، آپ کو شوق ہے نا تو آگے پنچایتیں کریں آپ، لیکن اگر آپ نے ملازمت کرنی ہے تو پھر آپ کو عدالتوں کا احترام کرنا پڑے گا۔ سر ویسے اگر آپ دیکھیں تو پہلے بھی تو عدالت نے آپ کو قبضے لے کے دیے، اب بھی تو کوئی قانونی راستہ اختیار کیا جا رہا ہے۔ میں یہی کہتا ہوں کہ ہم نے کنٹمپٹ آف کورٹ کی اپلیکیشن بھی دی، 2 دفعہ ہم نے ڈگری دی، 1 دفعہ نہیں ہے، لیکن ہماری عدالتیں، میں بڑی معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، مجھے کوئی اس میں کہنے میں جھجک نہیں کہ ہماری عدالتوں میں بھی اب زنانہ پن زیادہ آ گیا ہے۔ اب عدالتیں بھی تاریخ پہ تاریخ لوگوں کو دیتی ہیں، عدالتوں میں وزن نہیں رہا۔ ہمارے یہاں پہ چونکہ روز ڈسٹرکٹ جج صاحب، DC اور DPO کی آپس میں میٹنگیں ہوتی ہیں، جب ہم اکٹھے چائے پیئیں گے تو پھر ہم کس کے خلاف جا کے کس کے خلاف کس پہ روئیں؟ وہ کسی نے بہت اچھا اس معاملے میں شعر ادھر کہا، سوچا تھا کہ حاکم سے کریں گے فریاد، سوچا تھا کہ حاکم سے کریں گے فریاد، وہ کم وقت بھی تیرا چاہنے والا نکلا۔ یا کسی نے کہا کہ بے وجہ تو نہیں ہے چمن کی تباہیاں، کچھ باغ باہر برکو شہر سے ملے ہوئے۔ جب عدالتیں اپنی ڈگری دلوانے کے باوجود
हमें पोजीशन दिलवाने के बावजूद अगर वो बेबसी का इजहार करें या हंस दे कि अब हम क्या कर सकते हैं, तो फिर वकला तो इख्तियार के अलावा कोई चारा नहीं। वकला हमने 42-40 साल, वो हुमायूं भुट्टो की उम्र उस वक्त 32 साल थी जब उन्होंने ये प्लाट खरीदा, आज 72 साल के वो हो गए। अगर वकला में कोई अदालतों में इंसाफ के बावजूद उनका राइट नहीं मिलना, तो आम आदमी के लिए क्या है? मैं तो कहता हूँ अदालतों को भी ताले लगाने चाहिए। ये तो एसी को ताला लगाना, मैं कहता हूँ वो अदालतें भी इस काबिल है कि अब अदालतों को भी ताला लगाना जरूरी है, क्योंकि जहां पे इंसाफ नहीं मिलना हमें भी शर्म आती है, हम किस चीज की रोटी खा रहे हैं। तो सर ये सारा मामला हो गया, हमने देखा कि प्रॉपर जो है वो तोड़ फोड़ भी हुई है सारी। आपका अगला लाहे अमल क्या है? सारी बात है गवर्नमेंट की तरफ। भाई हम तो ये समझते हैं कि ये कोई इलाज नहीं कि सोनिया को जहां से ट्रांसफर कर दिया जाए, एक जगह ट्रांसफर कर देगी वो दूसरी जगह जाके बदतमीजी करेगी। तो जो जालिम है, जालिम का जुल्म खत्म होना चाहिए। ये तो नहीं कि मैंने सांप मेरे घर में आ गया, मैंने सांप को जब दूसरे के घर में फेंक दिया। सांप का सर कुचलना जरूरी होता है। इस जैसे अफसरों को जब तक ये हुकूमत में रहेंगे, सीधी सी बात है कि पूरे पंजाब की तबाही होगी। हम ये चाहते हैं कि खुदा के लिए ये रूल ऑफ लॉ को बहाल करें, ये रूल ऑफ लॉ को बहाल करें। जो रूल ऑफ लॉ को नहीं मानता फिर हम तो बिल्कुल बेबस हो गए। मैं तो समझता हूं कि ये वकला को उस वक्त तक, पूरे पंजाब के वकला को उस वक्त तक बाइकआउट करना चाहिए जब तक ये मुलाजमत से बर्खास्त नहीं होती, जब तक इन्हें ये समझ नहीं आ जाती कि अदालतें होती हैं, अदालतों का फैसला मानना सब पे काबिल पाबंदी है। अभी वकला ने बाइकआउट कर दिया सारी अदालतों को? जी बाइकआउट कर दिए। कब तक का ये? पता नहीं, फिलहाल कल का बाइकआउट है। अगर कुछ ना होगा तो ज़रा हम इसको प्रोलॉन्ग करें, तो उसका तो एसी का तो वैसे इंतजामी का तो वैसे हमें बाइकआउट करना है, क्योंकि हम ये गांठजोड़ हमारी समझ से बाल रहा है। अगर अदालतों ने अपने फैसलों की इज्जत नहीं करवानी, उन्होंने अदालती फैसलों की इज्जत नहीं करनी, तो हम कहाँ जाएं? वो किसी ने कहा कि ओल्ड ये मुनसब ने क्यों आंखों पे तहदर गिलाफ, देश के वारस ढूंढ रहे हैं गलियों में इंसाफ। अब अगर वकला ही इंसाफ ढूंढने के बाहर आ गए, तो हम ये जो केस कर रहे हैं, सच्ची बात है मेरा यकीन दिल कर रहा मैं इनको फीसें वापस कर दूंगा, जाए भाई हम बेबस हो गए, हम अपने आपको इंसाफ नहीं दिला सके, मैं आपको क्या दिलाना है? हमारी कोई नहीं सुनता, आपकी कौन सी सुनेगा? तो इस वजह से ये हमको किसी सियासी पार्टी से हमारा कोई तल्लुक नहीं। हम कहते हैं कि इसको रूल ऑफ लॉ को जारी रहने दें, वरना पहले भी इस मुल्क में बबूहा पैदा हुए हैं, तो फिर दूसरे बबूहा पैदा होते रहे। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया।